कुछ बड़े बड़े सहाफ़ियों एंकर्स की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान को धमकी दे दी गई है कि इसराइल को हर सूरत तस्लीम किया जाए। पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करेगा या नहीं करेगा, ये बहुत बड़ा सवाल है। और इस पर अगर तस्लीम कर लिया जाता है तो रद्द अमल क्या आएगा, इस पर भी हम थोड़ी सी बात करते हैं, गुफ्तगू करते हैं। जब भी पाकिस्तान की तरफ से इसराइल को तस्लीम करने की बात की जाती है या कहा जाता है कि पाकिस्तान पर एक दबाव है, पाकिस्तान को धमकी दी जा रही है, जब पाकिस्तान में कुछ लोगों की तरफ से ये भी कह दिया जाता है कि पाकिस्तान ने फैसला कर लिया है कि इसराइल को तस्लीम कर लिया जाए, तो इस पर अवामी सतह पर शदीद रद्द अमल सामने आता है। कुछ वज़रा की तरफ से भी ऐसा ही रद्द अमल सामने आता है जो एक आम मुसलमान और पाकिस्तानी का हो सकता है। तो पाकिस्तान पर कहां से कैसे दबाव आएगा? सबसे पहले तो सऊदी अरब पर दबाव आएगा। सऊदी अरब अगर इसराइल को तस्लीम कर लेता है तो उसके बाद फिर पाकिस्तान को भी मजबूर किया जाएगा। बादी नज़र में ऐसा ही है कि सऊदी अरब पाकिस्तान को दबाव डालकर कह सकता है कि इसराइल को हमने तस्लीम किया, आप भी तस्लीम कर लें। लेकिन ये सारे मफरूज़े हैं कि पहले सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम करे, उसके बाद फिर पाकिस्तान तस्लीम करे। बहरहाल पहले भी ऐसी बातें होती रही, जैसा कि जनरल बाजवा साहब ये चाहते थे कि इसराइल को तस्लीम कर लिया जाए, लेकिन इमरान खान आड़े आ गया। इमरान खान की तरफ से कहा गया कि सवाल ही पैदा नहीं होता। इस तरह से दीगर भी कोई मामला थे जो इमरान खान और जनरल बाजवा के माबैन गलत फहमी का सबब बने थे। तो हो सकता है कि ये एक बहुत बड़ा मामला हो जिस पर इमरान खान और जनरल बाजवा दो इंतहाओं पर चले गए, और फिर इमरान खान के वार करने से पहले इमरान खान शायद वार ही नहीं करना चाहते थे, लेकिन वो कर सकते थे, उनको घर भिजवा सकते थे। उनकी तरफ से एक मौके पर कहा गया था कि अगर आर्मी चीफ ऐसा कुछ करेगा तो मैं उसको घर भिजवा दूंगा, लेकिन जब मौका है उनको घर भिजवाने का तो इमरान खान ने ऐसा कोई एक्शन नहीं लिया। बहरहाल हम बात कर रहे थे इसराइल को तस्लीम करने की, तो आज फिर बातें हो रही हैं कि पाकिस्तान को धमकी दी गई है कि इसराइल को तस्लीम कर लिया जाए। तो यहाँ पे जो रद्द-ए-अमल हुआ, मैं समझता हूँ कि अगर इस रजीम की तरफ से इसराइल को तस्लीम किया जाता है तो फिर आप देखना कि पाकिस्तान में किस तरह से मुजाहरे होते हैं, किस तरह से सियासी जमातें, किस तरह से मजहबी जमातें, मजहबी ग्रोह बाहर निकलते हैं। लोग इस हुकूमत का तैया पांचा करने के लिए तैयार हो जाएंगे और इन हुक्मरानों को छुपने की जगह नहीं मिलेगी। शदीद रद्द-ए-अमल आएगा अगर इनकी तरफ से तस्लीम तो क्या करना, अगर बयान ही दे दिया जाए कि हम इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ अगर वो जो इनको लाने वाले हैं उनकी तरफ से ऐसा कुछ कहा जाता है जैसा कि जनरल बाजवा की तरफ से उन दिनों ख्वाहिश का इजहार किया जा रहा था या उनकी तरफ से कोशिशें की जा रही थी, अगर उनकी तरफ से ऐसा कर लिया जाता है तो फिर यूं समझ लीजिए कि आज के जो मीडिया के लोग हैं जिस तरह से वो पिल पड़ते हैं, इमरान खान कोई बयान दे दे या रजीम भी कोई बयान ऐसा दे दे इसराइल के हवाले से या दीगर कौमी मुफादात के हवाले से, लेकिन अगर वहां से ऐसा अमल हो जाता है और कह दिया जाता है कि ये एस्टेब्लिशमेंट का फैसला है, तो फिर आप देखिए कि किस तरह से अनसार अब्बासी साहब, वही कामरान शाहद और मुनीब फारूक साहब, इस तरह के लोग किस तरह से उसकी हमायत में खड़े हो जाते हैं। बात हम कर रहे थे कि अगर इसराइल को तस्लीम किया जाता है, अगर ये रजीम करेगी तो रद्द-ए-अमल कुछ और होगा, अगर एस्टेब्लिशमेंट तस्लीम करेगी तो रद्द-ए-अमल बिल्कुल मामूली सा ही होगा। इसलिए कोशिश उनकी यही होगी कि रजीम को एक साइड पे रखा जाए और उनसे इसराइल को तस्लीम करवा लिया जाए। बहरहाल किसी के लिए भी इसराइल को ऐसे हालात में तस्लीम करना मुमकिन नहीं होगा, वो फ़ौजी हुक्मरान हो, वो सिविलियन हुक्मरान हो या किसी भी किस्म का हुक्मरान हो। देखते हैं कि आज की रजीम क्या तजर्बा करती है। पाकिस्तान और चीन वैसे तो पहले भी करीब थे, लेकिन भारत की तरफ से इनको फिर एक मुठ कर दिया गया है, यकजा कर दिया गया है, मुत्तहिद कर दिया गया है। पाकिस्तान और चीन के दरमियान अगर कोई थोड़ा बहुत फ़र्क भी था इनके इत्तेहाद में, वो फ़र्क भारत की तरफ से मिटा दिया गया है, ख़त्म कर दिया गया है। भारत की तरफ से इल्ज़ामात पर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं कि गुज़श्ता दिनों जो पाकिस्तान और भारत के माबैन महाज आराई हुई थी, छोटी सी जंग हुई थी, इसमें चीन की तरफ से पाकिस्तान की मुकम्मल मदद की गई है। भारत के डिप्टी आर्मी चीफ की तरफ से इल्ज़ाम आयद किया गया है। जनरल राहुल सिंह कहते हैं कि चीन की तरफ से पाकिस्तान की मुकम्मल मदद की गई।
راہل سنگھ کہتے ہیں کہ پاکستان کو چین نے بتایا کہ کہاں کہاں پہ ٹھکانے ہیں، کہاں اپنے حملہ کرنا ہے، وہاں پہ پاکستان کی طرف سے حملے کیے گئے۔ جو معلومات چین کی طرف سے دی گئی تھی ان کے مطابق ایک لمحے کے لیے اس بات کو مان لیتے ہیں کہ پاکستان کو چین کی طرف سے معلومات دی گئی، ہم نے یہ فرض کیا ہے۔ لیکن یہ دیکھا جائے کہ بھارت کے جو 6 جہاز پاکستان کی طرف سے پہلے ہی دن مار گرائے گئے، تو کیا چین نے پاکستان کو بتایا تھا؟ کیا ان جہازوں میں چینی پائلٹ بیٹھے تھے؟ بلا شبہ وہ چینی جہاز تھے، لیکن وہ پاکستانی پائلٹ اڑا رہے تھے اور ان کی طرف سے ہی بھارت کے جہازوں کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ جس طرح سے پاک افواج کی طرف سے، پاک فضائیہ کی طرف سے بھارت کے یہ 6 جہاز مار گرائے گئے، بالکل درست نشانے لیے گئے، اسی طرح سے پاکستان کی طرف سے بھارت کے اندر جو بھی حملے کیے گئے، جو بھی نشانے بنائے گئے، پاکستان نے اپنی مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے ہی یہ سارا کچھ کیا تھا۔ اس پر بھارت تو تڑنگ کر رہا ہے، اس پر بھارت تیل مرا رہا ہے، چین چڑنگ کر رہا ہے، کرتا رہے، لیکن یہ وہ موقع ہے جو بھارت کو جنگ کے بعد، لڑائی کے بعد یاد آیا ہے۔ اب اس کو چاہیے کہ وہ موقع اپنے چہرے پر، اپنے منہ پر، اپنے گالوں پر مار لے اور چیختا رہے، چلاتا رہے، پیٹتا رہے۔ بھارت کے ڈپٹی آرمی چیف یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ جب پاکستان اور بھارت کے ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشنز DGMOs کے درمیان بات چیت جاری تھی تو پاکستانی آفیسر بھارتی دفاعی تیاریوں کے بارے میں تفصیلات سے باخبر تھے، انہیں چین سے براہ راست معلومات مل رہی تھی، یہ ان کی طرف سے کہا گیا ہے، لیکن انہوں نے یہ واضح نہیں کیا کہ بھارت کو یہ معلومات کیسے حاصل ہوئیں۔ کیا ان کا کوئی بندہ وہاں پہ مانیٹرنگ کر رہا تھا؟ اگر کر رہا تھا تو اس وقت ان کی طرف سے ایسا کچھ کیوں نہ کیا گیا جو اب یہ سر پیٹ رہے ہیں اور بلی کھمبا نوچ رہی ہے۔ بھارت کے ڈپٹی آرمی چیف کی طرف سے یہ جو الزام پاکستان پر لگایا گیا ہے، اس پر ہماری وزارت خارجہ کے ترجمان کی طرف سے، وزارت خارجہ کی طرف سے کسی قسم کا کوئی ڈینائل، کوئی تردید، کوئی وضاحت نہیں آئی۔ ہو سکتا ہے کہ ابھی تک وہ لمبی تان کر سو رہے ہوں اور جب وہ جاگیں گے تو اس پر تردیدی بیان جاری کر دیں گے۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹنے کی۔ آج یوم سیاہ منایا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے 5 جولائی کو۔ ذوالفقار علی بھٹو کا یہ نام بڑا لیتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی بھی دے دی گئی تھی۔ یہ کہتے ہیں کہ زندہ ہے بھٹو، زندہ ہے۔ تو ذوالفقار علی بھٹو کی طرف سے کیا کیا گیا تھا انتخابات میں؟ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے دھاندلی کی تھی اور ان کا پھر جو انجام ہوا وہ پوری دنیا نے دیکھ لیا۔ جنرل ضیاء الحق کی طرف سے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کے پھندے پر لے جایا گیا تھا اور پھر جنرل ضیاء الحق کا بھی کوئی انجام اچھا نہیں ہوا تھا۔ انتخابات میں دھاندلی کی بات کی جائے تو آج جو دھاندلی ہوئی ہے، آج اس طرح سے انتخابات کو مینج کیا گیا ہے تو وہ اس سے کہیں زیادہ سنجیدہ ہے، کہیں زیادہ سنگین ہے۔ ایک پارٹی کو بالکل ہی الگ کر کے رکھ دیا گیا اور پھر مقصود نشستوں کے حوالے سے جو کچھ کیا جا رہا ہے، مسلم لیگ نون کا پیٹ بھرنے میں نہیں آ رہا۔ 2600 نشستیں یہاں سے ہتھیانا چاہتے ہیں پنجاب سے۔ بات ہم کر رہے تھے ذوالفقار علی بھٹو کی، ان کی حکومت کے خاتمے کی اور ان کے پھانسی کے پھندے تک چلے جانے کی۔ تو ان دنوں یہ 1977 کی بات ہے، ہمارا میٹرک کا امتحان مارچ میں ہونا تھا، لیکن جس طرح سے جلوس ہو رہے تھے، جلسے ہو رہے تھے، جس طرح سے پورے پاکستان میں مظاہرے ہو رہے تھے PNA کی طرف سے ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کے خلاف، تو ہمارا امتحان ڈیلے کر دیا گیا اور جولائی 5 کو جب ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کا تختہ الٹا گیا، اس دوران ہمارے پیپر ہو رہے تھے، یہ ہمارا دوسرا یا تیسرا پیپر تھا، اس لیے 5 جولائی ہمیں اچھے طریقے سے یاد ہے۔ ایک عدالت کی طرف سے سماعت کے دوران یہ کہا گیا ہے کہ بجلی کے محکمے کو میٹر کاٹنے کا کوئی حق نہیں ہے، وہ بجلی تو بند کر سکتے ہیں، بجلی کاٹ سکتے ہیں، تاریں نکال سکتے ہیں، لیکن میٹر اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتے۔ ایسا پہلے بھی ہو چکا ہے، گزشتہ سال ایسا ہی ہوا تھا کہ ایک SDO نے بھی یہی کیا تھا اور اس کو 3 ماہ کی قید بھی سنا دی گئی تھی۔ آج وہ کہاں ہوگا، اس کی نوکری بچی یا نہیں بچی؟ لیکن یہ لوگ ایسے سر پھرے ہوتے ہیں کہ جاتے ہیں، جیسے ہی بل سے ایک روز اوپر ہو جاتا ہے یہ میٹر کاٹ کے اپنے گھر لے جاتے ہیں۔ عدالت کی طرف سے یہ فیصلہ پہلے بھی دیا گیا تھا، اب بھی کہا گیا ہے کہ اگر کسی نے بجلی کا بل ادا نہیں کیا تو پھر آپ اس کی بجلی کاٹ دیں، لیکن میٹر چونکہ جائیداد کی جگہ پر لگا ہوتا ہے، اسی بندے کا ہوتا ہے جس نے میٹر لگوایا ہوتا ہے، اس نے اس کی پیمنٹ کی ہوتی ہے، تو بجلی والے میٹر کاٹ کر نہیں لے جا سکتے۔ تو عدالت کی طرف سے ایک مرتبہ پھر میٹر ریڈروں کے ہاتھ کاٹ دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے مجھے ایک واقعہ بھی یاد آ گیا۔ ایک وکیل صاحب بتا رہے تھے کہ ان کا میٹر کاٹ دیا گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ میرے گھر پر 2 میٹر لگے ہوئے تھے، تو ایک میٹر کاٹ کے
वापडा वाले या बिजली वाले अपने साथ ले गए। वो कहते कि मैं 2-3 वकला को साथ लेके उनके ऑफिस गया। मैंने कहा कि मेरा मीटर क्यों काटा? उन्होंने कहा बिजली का बिल जमा नहीं हुआ था। यही उनकी तरफ से कहा जाता। उन्होंने कहा कि फिर आप तारें काट देते, बिजली बंद कर देते, लेकिन मीटर मेरा है, मैंने ख़रीदा हुआ, आप उसको नहीं उतार सकते। तो इस पर उनकी तरफ से थोड़ी बहस की गई। उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं अदालत जा रहा हूँ, वहाँ पर आपकी पेशी होगी, तो फिर आपने गिरदाप रज़ाइयाँ लपेट कर वहाँ पर आना। SDO भी, लाइनमैन भी और जो भी असिस्टेंट हैं सारे वहाँ पे आएँ, रज़ाइयाँ लपेट कर आएँ, क्योंकि मैंने 20-25 वकला को वहाँ पे लेके आना है। और जो धुनाई वहाँ पे आप लोगों की होगी तो आपको दिफा का मौका मिलेगा। रज़ाइयाँ पहनी होंगी, रज़ाइयाँ लपेटी होंगी तो ज़्यादा चोटें नहीं लगेंगी। वो कहते हैं कि जैसे वकील की तरफ से ये कहा गया तो वो भागे गए, उनका मीटर लगा दिया और बिजली भी बहाल कर दी और उनको 1 महीने की बिल में छूट भी दे दी गई। तो इस तरह से ये बिजली के महकमे वाले करते हैं। और इनको अगर इनके मुंह को कुछ लगा दिया जाए, सारे नहीं बल्कि इनमें ऐसे लोग मौजूद हैं, इनके मुंह को हराम लगा दिया जाए तो फिर कोई मसला नहीं है। मीटर को पीछे भी कर देते हैं और मीटर की तरफ देखते भी नहीं हैं।